सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। जो कुलभूषण यादव के लिए एनआरओ है, ये ऑर्डिनेंस के तौर पे, जो मेरा पॉइंट ऑफ ऑर्डर था, प्रोमलगेट किया गया 20 मई को और गजेट में 29 मई में छापा गया। आपका रूल्स, आपका लॉ ये कहता है कि अगर हाउस सिटिंग में है तो आपको एज सून एज पॉसिबल ऑर्डिनेंस को हाउस में पेश करना चाहिए। नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान मिल रहा था मुसलसल जून में, सेनेट ऑफ पाकिस्तान मिल रहा था मुसलसल जून में। इन्होंने किसी को नहीं बताया, इन्होंने ना पाकिस्तान के अवाम को बताया, ना सियासी जमातों से इंगेज किया कि हम इतना बड़ा काम करने जा रहे हैं। हमें तो समझाते कि ये क्या कर रहे हैं, हमें भी नहीं समझाएं। इस हाउस को एतमाद में नहीं लिया गया, इस हाउस के मेंबरान को एतमाद में नहीं लिया गया। जब ये बात फिर सेनेट में उठा, जब ये बात मैंने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया और पूछा कि आप क्यों कुलभूषण यादव को रिलीफ दे रहे हैं, तो फिर उन्होंने आज हमारे सामने ये ऑर्डिनेंस ले किया है। शरीन महजारी साहिबा की जो आर्ग्यूमेंट है कि हमने तो आईसीजे इंटरनेशनल कोर्ट का जुरिस्डिक्शन ही नहीं मानना था, चले अगर आपका वो मौकिफ था उससे क्या ताल्लुक है? अच्छा, मेरा मौकिफ हो, वेरी गुड, लेकिन अगर आप जुरिस्डिक्शन इंटरनेशनल कोर्ट्स का नहीं मान रहे, इसका ये नहीं मतलब कि आप पाकिस्तान के कानून से उसको एनआरओ दे दें। एक इंडियन स्पाई को एक तो इनके बाद मेरे समझ नहीं आता, भारत का जो वो इंडियन एयरफोर्स का पायलट हम पे हमला करके जो इधर गिरा था, उसको भी एक चाय पिला के जल्दी वापस भेज जाते हैं। और अब जब कुलभूषण यादव मानता है कि मैं पाकिस्तान में जासूसी करता था, मैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी करता था, तो फिर इमरान खान का तरीके इंसाफ का जवाब क्या है कि कुलभूषण यादव को एनआरओ देना चाहिए। जनाबी स्पीकर, ये तो कहानी यहां नहीं रुकता। ये ना सिर्फ कुलभूषण यादव को एनआरओ देने की कोशिश कर रहे हैं, इन्होंने तो एहसानुल्लाह एहसान को तो एनआरओ दे दिया है, उसको आजाद करवा दिया है। मैंने इस असेंबली में क्वेश्चन डाला था, आज तक वो क्वेश्चन इस हाउस का एजेंडा में नहीं आया है। जिस दिन एहसानुल्लाह एहसान को कैद से रहा किया गया, मैंने क्वेश्चन इस हाउस में डाला था और आज तक उसका जवाब नहीं आया कि क्या एहसानुल्लाह एहसान किसके कैद में था, कैसे आजाद हुआ, ये क्या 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 कोशिश कर रहे हैं उनको फिर से गिरफ्तार करने के लिए। आज भी वजीर आजम साहब के खिलाफ अगर आप तकरीर करते हो, वजीर आजम साहब के खिलाफ अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो, तो फिर एहसानुल्लाह एहसान से धमकी आता है। ये आज से नहीं शुरू दिन से इन दहशतगर्दों से मिले हुए हैं। इन्होंने हर वो की कोशिश किया, चाहे वो स्वात का ऑपरेशन मोड हो जहां हमारा सफाई इन दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रहे थे, या ज़रब अज़्ब का ऑपरेशन हो, इनका वजीर आजम ने हर बयान में उन दहशतगर्दों मुखालफत तक नहीं की, मज़ाहमत तक नहीं की जो हमारे कौम के बच्चों को शहीद कर रहे थे। और आज उसका हुकूमत के दौरान मुझे जवाब ना दे एहसानुल्लाह एहसान और उसका ऑर्गेनाइजेशन ने जो मेरे जमात के साथ किया, मेरे जमात के कारकुनों के साथ किया है, वो इस कौम की तारीख में लिखा हुआ है। हमारा खून का जवाब ही ना दे, लेकिन एपीएस के बच्चों के वालिदैन को आपको जवाब देना पड़ेगा। एपीएस के बच्चों के वालिदैन को आपको जवाब देना पड़ेगा।
کہ آپ کے حکومت کے دوران پاکستان کا سب سے بڑا دہشت گرد کیسے باہر نکلا اور آپ کا سیاسی کام کیسے کر رہا ہے. اس کا جواب اس حکومت کو دینا پڑے گا کہ کلبھوشن یادو کا بات آتا ہے تو ان کو بھی NRO دینے پڑتا ہے, احسن اللہ احسان کا بات آتا ہے تو ان کو بھی وہ NRO دے رہے ہیں. وہ کتنے NROs دیں گے جناب اسپیکر؟ وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اگر میں جی سر, جہانگیر ترین کو بھی NRO ملا ہے, BRT منصوبہ کو بھی NRO ملا ہے, معلم جبہ پہ بھی NRO ہے, بلین ٹری سونامی پہ بھی NRO ہے, چینی چوری پہ NRO, آٹا چوری پہ NRO, تیل کی چوری پہ NRO. آج تو اب تو جناب اسپیکر اس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی اچھا آ گیا ہے کلبھوشن یادو کا دفاع کرنا. جناب اسپیکر, سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کا حکومت کا ناب کا گٹھ چھوڑ پہ فیصلہ سنا دیا ہے. اگر آپ کا اجازت ہو, اگر آپ سے اجازت ہو, انہی ایشو سے ملتے جلتے ہیں, میں اسی آرڈر سے آپ کو تھوڑا سا ایک کوٹیشن سنانا چاہتا ہوں اور پھر میں اپنا پوائنٹ مکمل کروں گا. نو کراس ٹاک جی, نو کراس ٹاک جی. جناب اسپیکر, سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے آرڈر میں کہا ہے کہ نیب استعمال کیا جاتا ہے پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے, اور اس پولیٹیکل انجینئرنگ کی وجہ سے سلیکٹڈ پگمیز کو اقتدار دیا جاتا ہے, اور وہ سلیکٹڈ پگمیز کو پروموٹ کر کے اصل سیاسی قیادت کو, اصل سیاسی کارکن کو قید میں رکھتے ہیں. یہ جو سپریم کورٹ کی طرف سے نیب کے بارے میں, اس سلیکٹڈ حکومت کے بارے میں, اس سلیکٹرز کے بارے میں ایک بہت تفصیلی فیصلہ آیا ہے, 87 پیجز کا فیصلہ آیا ہے. اس کے بعد ان کا احتساب کا نام لینے سے ان کا کوئی, they can't talk about corruption, they can't talk about accountability. ان کا پورا ادارہ, نیب کا ادارہ اب غیر آئینی بن چکا ہے. اب سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد حکومت کو اپوزیشن کے ساتھ ملنا چاہیے, کام کرنا چاہیے, تاکہ ہم ایک نیا احتساب کے ادارہ کھڑا کر دیں, ایک نیا احتساب کے ادارہ کھڑا کر دے جو حکومت کا بھی احتساب کرے, جو اپوزیشن کا بھی احتساب کرے, جس کے سامنے ہر پاکستانی کے لیے ایک ہی قانون ہو, جس کو یہ پورا اختیار ہو کہ اگر وہ کسی سیاستدان کو, کسی پارلیمنٹرین کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے انویسٹیگیٹ کرے, لیکن اگر ان کو کسی جج کو یا کسی جنرل کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے تو وہ بھی ان کے پاس اختیار ہو. ایک ادارہ ہو سارے پاکستان کے لیے, ایک ادارہ ہو سارے پاکستانی کے لیے. جب سب کے لیے ایک قانون ہوگا تو پھر ہم آخر ایک فائنل ٹائم کے لیے یہ کرپشن کا جو ایشو ہے اس کو ختم کر سکتے ہیں. جناب اسپیکر, آپ کا ایجنڈا پہ یہ NRO ہے کلبھوشن یادو کے لیے. اپوزیشن کی ضمیر یہ اجازت نہیں دیتا کہ ہم اس ہاؤس کے سیشن کو چلنے دیں, ہم آپ کو اس آرڈیننس کو پاس کرنے دیں, which is why میں آپ کا کوارم پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں. تھینک یو جناب اسپیکر. جی کاؤنٹ بھی میڈ جی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.